औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सूरह नूर है मेरे सामने और सूरह नूर की आयत नंबर 62 है, पारा नंबर 18 है और रुकू नंबर 15 है। आयत नंबर 61 में अल्लाह तबारक व तआला ने घरों में दाखिल होने का आदाब बयान फरमाए और फरमाया कि जब तुम घरों में दाखिल हो तो सलाम इजाज़त लिया करो, इजाज़त सलाम करके लिया करो। सलाम इजाज़त लेने से सुन्नत रसूल या हुक्म इलाही का अजर तो ज़रूर मिलता है, लेकिन साथ ही सलाम कर लेने से अजर को डबल ट्रिपल कर दिया जाता है, क्योंकि सलाम में खुद दुआएं हैं। 3 दुआएं, अस्सलामु अलैकुम तुम पर सलामती हो, रहमतुल्लाह तुम पर अल्लाह के रहमत हो, बरकातहू तुम पर अल्लाह की बरकतें हो। ये 3 दुआ और इन 3 दुआओं का अजर और सवाब अपनी अपनी जगह पे लेकिन इनकी अहमियत भी अपनी जगह पे है। अब आदाब माशरत चूँकि सूरह नूर में बयान हो रहे हैं और घर में दाखिल होने की आदाब बयान हुए थे, तो अगली आयत नंबर 62 में देखते हैं कि क्या आयत बयान हो रही है या क्या सूरत बयान हो रही है। ये भी याद रहे कि शुरू में कुछ गज़वात से भी मुंसलिक हुई ये सूरत और गज़वात का भी ज़िक्र आया, शुरू किया है आपने, तो उससे भी रेलिवेंट करना होता है। इन्नमल मुमिनून अल्लज़ीना आमनु बिल्लाहि व रसूलिही, मोमिन वो लोग जो अल्लाह पर और अल्लाह के रसूल पर ईमान लाए। मोमिन लोग, अब मोमिन लोग कौन? फिर मोमिन की तारीफ़ बयान कर दी, जो अल्लाह पर और अल्लाह के रसूल पर ईमान लाए। बाज़ जगहों पे यहाँ 2 ही मरहले बयान किए हैं कि अल्लाह पर ईमान लाना, अल्लाह को मानना और अल्लाह के रसूल को। मौका माल की मुनासबत से बाज़ जगहों पर बिल आखिरती हम यूक़िनून भी ज़िक्र आया है, सूरह बकरा में जैसे आया है कि आखरत पर यकीन रखते हैं। मोमिनों की निशानियाँ बाज़ दफ़ा ज़िक्र हुई और ईमान बिल आखरत भी उसके साथ ज़रूरी करार दिया। यहाँ 2 मरहल ज़िक्र हुए, अल्लाह पर ईमान लाए और रसूल पर ईमान लाए। फरमाया कि जो मोमिन अल्लाह और रसूल पर ईमान लाते हैं, इज़ा कानु माअहू अला अम्रिन जामिउ, और वो उस वक्त हर उस वक्त आपके साथ होते हैं जिस वक्त लोग आपके इर्द गिर्द जमा होते हैं। कोई महफिल कोई मजलिस हो तो वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ साथ रहते का जिक्र हुआ है। फरमाया कि इज़ा कानु माअहू अला अम्रिन जामिउ, लोगों का मजमुआ होता है और लोगों के मजमे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौजूद हैं। हाँ, वो मजमा गैर डेफिनेटली ज़्यादातर गैर मुस्लिमों का ही होता था, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तबलीग कर रहे होते थे, दीन की तबलीग कर रहे होते थे, तो उस वक्त गैर मुस्लिमों का ही जमघटा या मुनाफिकों का ज़्यादा लगा रहता था। बाज़ लोग नए मुसलमान होने के लिए भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इर्द गिर्द जमा होते थे। तो कुछ जो मुसलमान थे, थोड़ी तादाद में थे, तो अल्लाह तबारक व तआला का उनके लिए एक हुक्म हुआ, उनको एक अदब सिखाया गया। आदाब माशरत में से एक अदब है, आदाब मजलिस में से एक अदब सिखाया गया कि वो लोग जो मजमे में आपके साथ बैठे होते हैं, मजमा खा मुसलमानों का हो या गैर मुस्लिमों का हो, मजमा खा नमाज का हो, खा तालीम और तरबियत का हो, मजमा खा शुरा हो, मजमा खा जहाद के बारे में हो, मजमा खा गैर मुस्लिमों को से मुज़ाकरात का हो, कोई भी मजमा हो, मजमा लगा हो, तो वो मुसलमान लोग जो आपके इर्द गिर्द बैठे होते हैं, लम यज़हबू हत्ता यस्ताज़िनूहू, वो उस वक्त तक मजलिस छोड़ के ना जाएं जब तक कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्हें इजाज़त ना दे दें, या जब तक वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इजाज़त ना ले लें। ये एक महफ़िल के आदाब आज भी मौजूदा दौर में भी किसी महफ़िल में अगर कोई ख़ास महफ़िल लगी हुई है, आम भी है, तो जब महफ़िल में आना है तो सलाम करके आते हैं। जैसे कि पीछे बताया गया कि जब घरों में बुलाया जाए महफ़िल में आपको,
تو آپ آتے ہی سلام کیا کریں، مجلس کے آداب میں سے بھی ہے۔ اور یہ بھی کہ مجلس کے آداب میں سے کہ گردنیں پھلانگ کے نہ جاؤ، بلکہ جہاں جگہ ملے وہاں بیٹھ جاؤ۔ اور پھر مجلس کے آداب میں چہم گوئیاں نہ کرو، سرگوشیاں نہ کرو۔ دو بندے آپس میں، یہ حدیث کی روح سے میں بتا رہی ہوں، دو بندے آپس میں الگ خسر پھسر نہ کریں، اس طرح باقی لوگ کی توجہ اصل بات سے، جو بات چل رہی ہوتی ہے، ایک تو توجہ اس سے ہٹ جاتی ہے، اور دوسرا یہ ہوتا ہے کہ غلط فہمیاں پیدا ہوتی ہیں، اور غلط فہمیاں انتشار اور فتنے کو جنم دیتی ہیں، نفرتوں کو جنم دیتی ہے۔ سو محفل کے آداب میں یہ ہے کہ السلام علیکم کر کے آئیں، اور اگر تو کوئی اہم بات ہو رہی ہے تو ہاتھ ملانے کی زحمت سب سے نہ کریں، بلکہ جہاں جگہ ملے بیٹھ جائیں۔ اور اگر کسی عام باتیں چل رہی ہیں تو پھر سب سے ہاتھ ملا کے جہاں محفل میں جگہ ملتی ہے وہاں بیٹھ جائیں، سلام ہی اجازت ہوتا ہے۔ اور اسی طرح مجلس سے اٹھنے کے آداب، مجلس سے جانے کے بھی آداب بتائے۔ اب تو نبی کے دور کی بات یہ بتائی جا رہی ہے، اب قرآن پاک میں ڈیفینیٹلی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کی بات، لیکن یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کی بات قیامت تک کے مسلمانوں کے لیے ایک رہنمائی فراہم کرتی ہے، اور ایک اصول اور ایک دستور سکھاتی ہے کہ جب محفل سے اٹھیں تو جو محفل کا سرکردہ بندہ ہو، یا جس نے محفل بٹھائی ہو، یا جس نے محفل کا اہتمام کیا ہو، جس نے محفل کا انتظام کیا ہوا، کسی بھی قسم کی محفل ہو، تو اس سے جاتے وقت سلام اجازت لے کے اٹھنا چاہیے۔ اور پھر یہ کہ اجازت لے کے، بعض احادیث میں یہ ہے کہ جب محفل میں آئیں، مجلس میں آئیں تو بھی سلام کریں، اور مجلس سے جائیں اٹھ کے تو بھی سلام کر لیں، اور آنے والے سلام سے جانے والا سلام اجر و ثواب کے لحاظ سے کسی طرح بھی کم نہیں ہے، یعنی اجر دونوں کا ایک ہی ہے۔ سو آداب مجلس سکھائے گئے ہیں، اور فرمایا کہ وہ اس وقت تک نہ جائیں یا نہیں جاتے جب تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کو اجازت نہ دے دیں۔ وہ محفل نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل کی بات ہوئی، اور ایمان والوں کی نشانی ذکر ہوئی، اور ایمان والوں کو ایک ادب سکھایا گیا، ایک مقام سکھایا گیا، اور اس مقام، اس ادب کو، اس دستور کو مد نظر رکھ کے ابھی تک بلکہ قیامت تک محفل سجا کرتی ہیں اسلام والوں کی، اور اسی پہ کہتے ہیں نشست و برخاست اسلامی ہونی چاہیے۔ نشست و برخاست اسلامی ہونے کا یہی مطلب ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ قرآن پاک کے بتائے ہوئے اصولوں کے مطابق محفل سجے، محفل میں بیٹھیں، مجلس لگائیں، اور پھر قرآن پاک میں مذکور کردہ طریقہ کار جو بتایا گیا اس طرح مجلس کو برخاست کریں، یا برخاست کریں تو وہ تو دعا پہ ہوتی ہے، وہ آگے بہت اگلی بات پھر چلے گی کہ جانے والوں کو اجازت لے کے جانا چاہیے، اور جو محفل کا سرکردہ بندہ ہے، یا جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس وقت ان کے جو اجازت مانگ رہے ہوتے ہیں ان کے ساتھ کیا سلوک کرنا چاہیے، کیا ان کو اجازت دینی چاہیے، یہ کل بات ہوگی انشاءاللہ۔ قرآن سمجھے، دیکھیں سمجھے، اور سبسکرائب کریں، اور صدقہ جاریہ میں میرا ساتھ دیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم تعاون علی البر والتقوی، نیکی اور بھلائی کے کاموں میں ایک دوسرے سے تعاون کریں، سو تعاون کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں، اور صدقہ جاریہ میں میرا ساتھ دیں۔ اللہ حافظ۔